9 मई को रियासती इदारों के खिलाफ डिजिटल दहशतगर्दी इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने मुलजिमान को सजाएं सुना दी। आदिल राजा, हैदर मेहदी, वजाहत सईद को 2 बार उम्र कैद, साबिर शाकिर, मोहित पीरजादा, शाहीन सभाई, सैयद अकबर हुसैन भी सजा पाने वालों में शामिल। अदालत ने मुलजिमान को दीगर दफात में भी मजमूई तौर पर 35 साल कैद की सजाएं सुनाई। मुलजिमान को मजमूई तौर पर 20 लाख रुपए जुर्माने की सजा भी सुनाई गई। दौरान समाअत प्रोसिक्यूशन की जानिब से मजमूई तौर पर 24 गवाहान को अदालत में पेश किया गया। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने मुलजिमान के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। SHO थाना रमना को मुलजिमान को गिरफ्तार करने का हुक्म। तमाम मुजरिम इस वक्त अदालती इश्तिहारी हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात फिर मुलतवी करने की मंजूरी दे दी। इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात से मुतालिक नई कानून साजी पर गौर किया गया। काबीना ने इस्लामाबाद में पंजाब तर्ज के बल्दियाती इंतखाबात की कानून साजी की भी मंजूरी दी। वज़ीर-ए-आज़म का PIA की निजकारी पर इत्मीनान का इजहार किया। कहा, मुल्क को डिफॉल्ट से निकाल कर मुआशी इस्तेहकाम तक लाए। सदर UAE से मुलाकात और सऊदी वलीअहद से बातचीत का भी तज़किरा किया। काबीना कमेटी बराए कानून साजी के 3 दिसंबर और 30 दिसंबर के इजलास के फैसलों की तौसीक। पाकिस्तान का ईरान के दरमियान इक्तिसादी ताउन बढ़ाने पर गौर। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की ज़ेर सदारत इजलास। 2 तरफ़ा तिजारत के फ़रोग़ के लिए नए इम्कानात पर तबादले ख़याल। इसहाक डार का ईरान के साथ रवाबित मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का यादा। तवानाई, तिजारत और मईशत तरजीही शोबे करार। पाकिस्तान के खित्ते में मुआशी रवाबित मजबूत बनाने की पॉलिसी पर जोर दिया गया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप एक बार फिर ईरान पर हमला आवर होने के लिए पर तोलने लगे। ईरानी हुकूमत के खिलाफ कार्रवाई की धमकी दे दी। कहा, अगर ईरानी हुकूमत ने पुरअमन मुजाहिरीन के खिलाफ कार्रवाई की तो अमेरिका मुदाखलत करेगा। अमेरिका हर तरह से तैयार है और किसी भी कार्रवाई के लिए अलर्ट है। जवाब में आयतुल्लाह खामनाई के मुशीर मुनीर अली लारिजानी ने खबरदार किया कि अगर अमेरिका ने मुदाखलत की तो खित्ता इसके नताइज भुगतेगा। सऊदी वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान और अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद सानी का टेलीफोनिक राब्ता। सऊदी अरब और कतर के ताल्लुकात मज़ीद मजबूत करने और आलमी सूरत हाल पर गुफ्तगू। बाहमी ताउन को मजबूत और फ़रोग़ देने के तरीक़ों पर भी तबादले ख़याल। इलाक़ाई और बैनुल अक़वामी उमूर पर भी बातचीत की गई। डिजिटल इस्लाहात के मस्बत नताइज सामने आ गए। दिसंबर में FBR की टैक्स वसूली 1427 अरब रुपए रही। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब की FBR की तारीफ। कहा, FBR फील्ड फॉर्मेशन से वीडियो लिंक के जरिए खिताब। कहा, दिसंबर की टैक्स वसूली माहाना हदफ के 99% है। नवंबर के मुकाबले में दिसंबर में टैक्स वसूली में 59% इजाफा। सेल्स टैक्स वसूली में 25% इजाफा रिकॉर्ड हुआ। वज़ीर ख़जाना का टैक्स नेट मज़ीद वसी करने पर जोर। नए साल में पाकिस्तान स्टॉक मार्केट की ऊंची उड़ान। 100 इंडेक्स तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। 100 इंडेक्स पहली बार 1,79,000 की नफसियाती हद उबूर कर गया। इंडेक्स 2,679 पॉइंट्स इजाफे के साथ 1,79,034 पॉइंट्स पर बंद। पाकिस्तान और आलमी मंडी में सोना मजीद महंगा। फी तोला 5,700 रुपये महंगा। फी तोला सोने की कीमत 4,60,262 रुपये हो गई। लाहौर हाईकोर्ट में प्रॉपर्टी ऑनरशिप कानून के तहत कार्रवाइयों के खिलाफ दरख्वास्तों पर समाअत। अदालत ने मजीद 3 दरख्वास्तें फुल बेंच को भिजवा दी। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि DRC कमेटियों को प्रॉपर्टी टीमों पर कब्जे दिलवाने का इख्तियार नहीं। अदालत DRC कमेटियों के फैसले को कलअदम करार दे। रियासत किसी अफरा तफरी की मुतहम्मिल नहीं हो सकती। हुकूमत ने अवामी मफाद के फैसलों में ताख़ीर नहीं की। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर फैसल मुमताज़ राठौड़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, अवामी एक्शन कमेटी से मुआहदे की तमाम शिकों पर अमल कर रहे हैं। 3 माह के बजाय 1.25 माह के दौरान ही बेशतर निकात पर अमल कर दिया। मुआहदे के 38 निकात में से 98% पर अमल मुकम्मल कर चुके। बड़े से बड़ा मसला बातचीत से हल किया जा सकता है। रियासत की बेहतरी के लिए सबको मिलकर काम करना होगा।
دنیا میں انفارمیشن ٹیکنالوجی میں انقلاب آ چکا۔ زمانۂ طالب علمی میں ہمیں کمپیوٹرز دستیاب نہیں تھے۔ وفاقی وزیر قانون عاصم نذیر تارڑ کا تقریب سے خطاب۔ کہا دنیا تبدیل ہو چکی ہے، سب کچھ طلباء کے ہاتھ میں ہے۔ لاکھوں بچے ایسے ہیں جن کے پاس کم وسائل کی وجہ سے سہولتیں نہیں۔ ہونہار طلباء میں لیپ ٹاپ کی تقسیم مستقبل میں سرمایہ کاری ہے۔ سندھ رینجرز پولیس کے ساتھ مل کر کچے میں ڈاکوؤں کا خاتمہ کر رہی ہے۔ سندھ رینجرز نے ماضی میں کراچی میں امن قائم کر کے تاریخ رقم کی۔ دشمن کی ہر حرکت پر نظر رکھ کر دشمن کے مقاصد کو خاک میں ملایا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا سندھ رینجرز کی پاسنگ آؤٹ پریڈ سے خطاب۔ کہا سندھ رینجرز اعلیٰ کارکردگی کی بنیاد پر جانی جاتی ہے۔ آپریشن بنیاد و مرصوص میں پاک فوج کے ساتھ مل کر سرحد پر اہم کردار ادا کیا۔ بیرونی اور اندرونی سرحدوں کی حفاظت کے لیے لازوال قربانیاں دی۔ مین ہول بکتے ہیں، نئے آئی جی آ گئے، اب کریک ڈاؤن ہوگا۔ مسئلہ مین ہول لگانا نہیں ہے، ان کی رکھوالی کرنا ہے۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کہتے ہیں کہ کراچی والے جو حکمت عملی دیں گے وہ کرنے کے لیے تیار ہوں۔ شکوہ کیا جہاں ہم کام کرتے ہیں رکاوٹیں لگا دی جاتی ہیں، تمام جماعتوں کو ساتھ مل کر کام کرنا ہوگا۔ کورنگی کاز وے برج بھی 31 جنوری کو کھول دیا جائے گا۔ بلوچ کالونی ایکسپریس ون وے 1 ماہ کے اندر مکمل کیا جائے گا۔ پولیس کے بغیر قانونی پروسیس گرفتاری اغوا قرار۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کا پولیس کے اختیارات سے تجاوز کے اقدامات پر بڑا حکم جاری۔ عدالت نے لاہور اور بہاولپور سے خاتون اور کم سن بچوں کے اغوا کے واقعے پر حکم جاری کیا۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا کہ انصاف کے ساتھ کھلواڑ ہو تو طے شدہ اصول ہے، کارروائی کالعدم ہوگی۔ آئی جی اسلام آباد کو جعلی پولیس مقابلے میں ملوث اہلکاروں کے خلاف کارروائی کا حکم۔ 1 لاکھ روپے جرمانہ بھی کیا۔ خاتون کے ساتھ لائی گئی ملکیتی گاڑی، کیش اور جیولری واپس کرنے کی ہدایت۔ آئی جی اسلام آباد فیصلے پر عمل درآمد کر کے 30 روز میں رپورٹ پیش کریں گے۔ شمالی علاقوں میں موسم نے رنگ جما دیے۔ آزاد کشمیر میں برف باری کا سلسلہ رک گیا، سردی کی شدت برقرار۔ درجہ حرارت نقطہ انجماد سے نیچے گر گیا۔ کوئٹہ سمیت بلوچستان کے شمالی اضلاع میں بھی شدید دھند، قلات اور لیہ میں درجہ حرارت -7، وادی نیلم میں -6 ڈگری ریکارڈ۔ ستھرا پنجاب کی عالمی سطح پر پذیرائی ہو رہی ہے۔ پنجاب کی صفائی سے باقی صوبے بھی متاثر ہو رہے ہیں۔ سندھ اور خیبر پختونخوا بھی مستفید ہونے کے خواہش مند ہے۔ وزیر اطلاعات عظمی بخاری نے کہا کہ برطانیہ کے شہر برمنگھم کو بھی ستھرا پنجاب پروگرام میں رہنمائی فراہم کر چکا ہے۔ اگر کسی صوبے کو پنجاب کے کسی بھی اچھے منصوبے کی فیزیبلٹی چاہیے تو پنجاب حاضر ہے۔ پنجاب بڑا بھائی ہونے کے ناطے باقی صوبوں کی عوامی فلاح کے منصوبوں پر ہر طرح کی مدد کے لیے تیار ہے۔ بلوچستان میں خواتین اور طالبات کے لیے پنک بس سروس کا آغاز۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی نے کہا کہ حکومت کی ترجیح ہے پنک بس سروس کو مستقل بنیادوں پر جاری رکھا جائے۔ خواتین اور طالبات کی روزمرہ آمد و رفت کو محفوظ اور باوقار بنائیں گے۔ خواتین کے لیے محفوظ ٹرانسپورٹ نظام صوبائی حکومت کے اصلاحاتی ایجنڈے کا اہم حصہ ہے۔